बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एमबी न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूँ राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते चले, मंडी बहावलदीन से हमारे नुमाइंदे सैयद शकील अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की खसूसी हदायत पर मेंबर कौमी असम्बली व कन्वीनियर कमेटी नासिर इकबाल बोसाल और डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर फैसल सलीम की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी का अजलास मुनक्किद हुआ। अजलास में जिला मंडी बहावलदीन की तरक्की और शहरियों का मयार जिंदगी बेहतर बनाने के लिए जिला में जारी तरक्याती स्कीमों सुथरा पंजाब, अपनी छत अपना घर, फील्ड हस्पताल, क्लिनिक ऑन व्हील, किसान कार्ड, ग्रीन ट्रैक्टर, पंजाब सोशीवा इकोनॉमी रजिस्ट्रेशन प्रोग्राम, महकमा हेल्थ और एजुकेशन में बेहतरीन सर्विस डिलीवरी की फरहमी, अशिया खुरोनोश की कीमतों में कमी, तजव्वुज़ात के खात्मे और अवामी फलाह व बहबूद के मनसूबे जात, अमन व अमान की मजमूई सूरत हाल समेत दीगर मसाइल पर तफसीली गुफ्तगू। खबरों का मजीद सिलसिला आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, ज़हीर शाह की रिपोर्ट के मुताबिक सूबाई असम्बली खैबर पख्तूनख्वा की कायमा कमेटी बराए महकमा आला तालीम के तारुफी अजलास का इनकाद कमेटी चेयरमैन MPA मोहम्मद अनवर खान की ज़ेर सदारत असम्बली कॉन्फ्रेंस रूम में मुनक्किद हुआ। इजलास में MPA गुल इब्राहिम, महबूब बशीर, अब्दुल गनी, हमीदुल रहमान, अली हादी, फैसल हक, अहमद कुंडी, सरदार शाहजहान यूसुफ, रेहाना इस्माइल, जबकि महकमा आला तालीम के जानिब से स्पेशल सेक्रेटरी और दीगर मुतल्लिका अफसरान ने शिरकत की। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, गुजरावाला से हमारे क्राइम रिपोर्टर लाला तैयब इमरान की रिपोर्ट के मुताबिक बहुत ही अच्छे और काबिल अफसर को DSP इमरान ASI मियां सुल्तान अब्बास को DSP इमरान अब्बास छद्दड़ का शागिर्द होना महंगा पड़ गया। CIA में बुलाने के बाद मियां सुल्तान को हवालात में बंद करने की धमकियां और गलीज गालियां दी गईं, जिसकी वजह से इसी असना इसको फालज का अटैक हो गया। इस वक्त गोंदल हस्पताल ICU में जेर इलाज है। आप सबसे दुआओं की दरख्वास्त है। पंजाब पुलिस की जवानों को IG पंजाब से अपील है कि आए रोज पुलिस मुलाजमीन को अफसरान गालियां देते हैं और हवालात में बंद करने की धमकियां दी जाती हैं। इस वाक़ये का फौरी नोटिस लें। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, सवा से हमारे नुमाइंदे हबीब खान की रिपोर्ट के मुताबिक खजान स्पोर्ट फेस्टिवल एख्तिताम पजीर, खिलाड़ियों में इनामात व असनाद की तकसीम, पूरा हफ्ता रंगारंग खेल देखने को मिले। तुलबा, उस्ताज़ा और मेहमानों की बड़ी दिलचस्पी। तुलबा मुस्तकबिल के चैलेंजेस के लिए तैयारी करें। खेल के मैदानों में हार जीत के जरिए खुद में बर्दाश्त और हालात का मुकाबला करने का गुण सीखें। माशरे से करप्ट और बदअनवान अनासिर के खात्मे के लिए अपनी सलाहियतों को निखारें। आगे बढ़ें क्योंकि आपने मुल्क व कौम को कंधा देना है। तफसीलात के मुताबिक कॉलेज गलजबा कबल सवाद में खजान स्पोर्ट फेस्टिवल अपने एख्तिताम को पहुंचा। एख्तितामी तकरीब में खिलाड़ियों में इनामात और असनाद तकसीम किए गए। पूरे हफ्ते रंगारंग खेल देखने को मिले। फेस्टिवल में क्रिकेट, फुटबॉल, बैडमिंटन और दीगर मुकाबलों को इनकाद हुआ। तकरीब से खिताब करते हुए डायरेक्टर टीपू शहीद स्कूल एंड कॉलेज सैयद अब्दुल्ला शाह ने कहा कि फेस्टिवल का इनकाद इम्तिहान के कठिन मराहिल के बाद तुलबा के ज़हनी दबाव को ख़त्म करने के लिए किया गया था। खबरों का मजीद सिलसिला आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, हमारे ब्यूरो चीफ सैयद आफ्ताब हुसैन बर्नी की रिपोर्ट के मुताबिक अंजुमन हकीकी ताजर दोस्त ग्रुप ना ही किसी सिलेक्शन को मानता है और ना ही किसी गैर रजिस्टर्ड इलेक्शन बोर्ड। एक अल हदीस मौलाना मोहम्मद शरीफ रिजवी महरूम मौलाना अब्दुल्ला महरूम ने इस अमन के लिए बेतहाशा कुर्बानियाँ दी और हमेशा अमन की शमा को रोशन किया। लेकिन एक खुद साख्ता इलेक्शन बोर्ड के तहत यूनिट वाइज इलेक्शन करवाए जा रहे हैं, जिससे ना सिर्फ ताजरान में दूरियां पैदा हो रही हैं बल्कि ताजरान में सियासी लसानी मजहबी तकसीम पैदा की जा रही है। ताजरान के आपस के प्यार, मोहब्बत, इज्जत व एहतराम को ख़त्म करके इन्हें एक दूसरे का दुश्मन बनाया जा रहा है। इन ख्यालात का इजहार जिला भक्कड़ के मारूफ ताजर राना अबैदुल्ला, अनवर, फ़हीम अहमद खान, मोहम्मद यूसुफ मुगल व दीगर ने अपने एक बयान में कहा। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, मियांवाली से ब्यूरो चीफ अफजल बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक PTI की तरफ से आज होने वाले एहतजाजी काल के पेश नज़र मियांवाली शहर के तमाम दाखिली रास्ते कंटेनर लगाकर बंद कर दिए गए हैं। शहर के अलावा चश्मा बैराज
کوٹ بیلیاں کے مقام پر KPK کی طرف سے آنے والی ٹریفک کو روکنے کے لیے راستے بند کر دیے گئے ہیں، جس کی وجہ سے بھاری ٹریفک کی لمبی لمبی لائنیں لگ گئی ہیں۔ پولیس کی بھاری نفری ہر جگہ تعینات کر دی گئی ہے۔ رینجرز کے دستے میں ہائی الرٹ پوزیشن میں تیار کھڑے ہیں۔ خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، لاہور کینٹ پولیس اسٹیشن میں CIA کانا کے SI اشفاق کے ظلم کے خلاف سدرا نامی خاتون منظر عام پر آ گئی۔ انصاف کے حصول کے لیے CIA CCPO لاہور کو تحریری درخواست جمع کروا دی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب اور IG پنجاب سے فوری انصاف کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا، جانتے ہیں امین نقیبی کی اس رپورٹ میں۔ لاہور کینٹ پولیس اسٹیشن CIA کانا کے SI اشفاق کے ظلم کے خلاف سدرا نامی خاتون منظر عام پر آ گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب، IG پنجاب، CCPO لاہور اور DIG CI عمران کشور سے فوری انصاف کا مطالبہ کر دیا۔ متاثرہ خاتون نے کہا، میری 3 بیٹیاں ہیں، میں اور میرا شوہر عمیر ان کے واحد کفیل ہیں۔ کرایہ کے مکان میں رہائش پذیر ہوں، جبکہ مجھ سے عمیر کی رہائی کے بدلے 10 لاکھ روپے رشوت مانگی جا رہی ہے۔ متاثرہ خاتون نے میڈیا کے نمائندوں سے مزید گفتگو کرتے ہوئے کہا، میرا نام سدرا ہے، کماہا گاؤں کی؟ جی۔ ٹھیک ہے، کتنا عرصہ ہو گیا آپ کے شوہر کو گرفتار کیے ہوئے؟ 2 ماہ ہو گئے ہیں اور تیسرا شروع ہونے والا ہے۔ 8ویں کی 31 کو لے کے گئے ہیں۔ وہ تو باہر ہی گئے تھے، تو دفتر کی طرف ہی گئے تھے۔ راستے میں پتہ نہیں کس نے اٹھایا کس نے نہیں اٹھایا، پہلے تو ہمیں کچھ پتہ ہی نہیں۔ کہتے ہیں 10 لاکھ روپیہ دو تو ہم چھوڑیں گے۔ ابھی بھی ادھر ہی ہیں، اس لیے اسٹاف کا انہوں نے 2-3 لوگوں کو پکڑا تھا اور ان کو چھوڑ بھی دیا۔ میں خود غریب ہوں، کچھ بھی نہیں ہے پاس، کرائے کے گھر پہ رہ رہی، 3 بچیاں ہیں میری، تو کہہ رہے ہیں ایسے کرو ویسے کرو، تو ہم کچھ بھی نہیں ابھی تک ملاقات بھی نہیں کرنے دے رہے۔ وہ باروں باری بس کہہ رہے ہیں یہ ادھر ہے وہ ادھر ہے، ابھی تک کچھ بھی نہیں پتہ۔ بچے میرے بیمار ہو رہے ہیں، 3 بیٹیاں ہیں میری، چھوٹی چھوٹی ہیں۔ پراپرٹی کا کرتے تھے۔ پراپرٹی کا؟ تو اعلیٰ حکام سے کیا اپیل کریں گی؟ وزیر اعلیٰ سے، IG صاحب سے، CCPO صاحب سے، DIG عمران کشور صاحب سے کیا مطالبہ کریں گے؟ کہ ان سے مہربانی ہے کہ وہ میرے شوہر کو دے دیں، ان کی رہائی دلوا دیں۔ ہم لوگ غریب ہیں، نہیں اتنے پیسے کر سکتے اور نہ ہی اتنے پیسے ہیں ہمارے پاس کہ ملاقات بھی کر سکیں، اور وہ کروا بھی نہیں رہے۔ وہ کہہ رہے ہیں 50,000 روپیہ لگے گا ایک ملاقات کا، اور ہم نہیں دے سکتے۔ 2 ماہ ہو گئے ہیں، وہ ادھر ہی ہیں، انہی حالت میں ہیں، کیسی حالت میں یہ بھی نہیں پتہ۔ تیسرا منتھ آگے سے شروع ہو گیا ہے، تو لہٰذا گزارش میری یہی ہے، 3 بچیاں ہیں میری، میں خود کرائے کے گھر پہ رہ رہی ہوں، نہ باپ ہے نہ سسر ہے نہ بھائی ہے نہ کوئی اور ہے، تو لہٰذا آپ کی مہربانی ہوگی میرے ہسبینڈ کی رہائی دلا دیں۔ کیمرہ مین سید صدر بخاری کے ساتھ امین نقیبی، لاہور۔ خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، چنیوڑ سے رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق CEO ایجوکیشن ڈاکٹر محسن عباس نے گورنمنٹ گرلز ایلیمنٹری اسکول، عیدگاہ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول جدید نمبر 2، گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول بخاریاں اور دیگر مختلف اسکولوں کے دورے کیے۔ اسکول اساتذہ اور سٹوڈنٹس حاضری کا ریکارڈ چیک کیا اور حاضرین سے مطمئن رہے۔ اس موقع پر CCO ایجوکیشن ڈاکٹر محسن عباس نے کہا کہ کچھ عناصر ایجوکیشن کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں، جبکہ نظام تعلیم روٹین کے مطابق درست سمت کی طرف ہے۔ انشاءاللہ غلط پروپیگنڈا کرنے والوں کو کامیابی نہیں ملے گی۔ خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، چنیوڑ سے رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق پاکستان کی نامور فرٹیلائزر کمپنی اینگرو فرٹیلائزرز نے ڈیلرز اور کسانوں کے لیے زرعی شعبے کے اہم چیلنجز سے نپٹنے اور ترقی کے لیے جدید سلوشن کی تلاش کے لیے میں ایک سیکشن کا انعقاد کیا۔ اس سیکشن کی اہم بات اینگرو کی موبائل لیب کا لائیو مظاہرہ تھا، جو سائٹ پر مٹی اور پانی کو جانچ کی خدمات پیش کرتی ہے۔ یہ اقدام کسانوں کو کھاد کے لیے بہترین استعمال کے لیے ڈیٹا پر مبنی سفارشات کے ساتھ بااختیار بنانے کے ساتھ ساتھ مٹی کو متوازہ غذائیت اور فصل کی پیداوار میں اضافہ یقینی بناتا ہے۔ اینگرو فرٹیلائزیشنز کے
ऑफिसर अली रिठावर ने शुरा से खिताब में चीन में इनके अहम किरदार को तस्लीम करते हुए अपने डीलर नेटवर्क और मुल्क के काश्तकारों के लिए कंपनी के भरपूर हमायत का इजहार किया। उन्होंने ज़राई तरक्की के लिए एंग्रू के इक़दामात पर भी रोशनी डाली, जिसका मकसद किसानों का आलात और वसाइल के साथ बाख्तियार बनाना है ताकि बेहतर मनसूबाबंदी, कम आलात और ज़्यादा पैदावार के काबिल होकर बाखबर फैसले कर सकें। सेक्शन में मुमताज़ काश्तकारों ने शिरकत की, जिनमें राव अब्दुल करीम, टीपू चौधरी, ताहिर, अरशाद अहमद, रजा खान और दीगर काश्तकार भी शामिल हुए।